बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। बिलाखिर गोल बेस कॉन्फ्रेंस जो सीनियर तरीन पाकिस्तान के वकला जिनको सही मायनों में ब्रेन कहते हैं पाकिस्तान के, जिन्होंने साबिका दौर के अंदर बाकायदा तौर पर जुडिशरी के खिलाफ जो भी मुहिम जो हुई है उसको काउंटर किया है, बाकायदा तौर पर अदलिया बचाओ तहरीकें जिन्होंने चलाई है, उनकी गोल बेस कॉन्फ्रेंस के नतायज आना शुरू हुए। जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ इस वक्त भी ये कॉन्फ्रेंस जारी है, इसका भी एक एलामिया भी जारी होना है। सीनियर तरीन वकला उसके अंदर खिताब कर रहे हैं, बहुत कुछ है। 50 अहम तरीन माहिर कानून उसके अंदर मौजूद है, वकला बरादरी की बहुत बड़ी तादाद उसमें मौजूद है। वो अफराद जिनका आइन के साथ ताल्लुक़ है वो इस कॉन्फ्रेंस को लीड कर रहे हैं, डायलॉग कर रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं कि क्या कोई ऐसी सूरत है कि हुकूमत 90 रोज़ के अंदर इंतखाब से बच सके। क्या ऐसी कोई सूरत है कि काबीना 90 रोज़ का जो हुक्म है अदलिया का, सुप्रीम कोर्ट का, उसको अगर ना माने तो बच सके। क्या वज़ीर आज़म इस हुकूमत दूली पर कहीं बचने के कोई चांसेस मौजूद है? क्या पाकिस्तान के वो इदारे जो 90 रोज़ में सुप्रीम कोर्ट के इंतखाब कराने के पाबंद हैं, अगर वो ये इंतखाब ना कराएं तो क्या वो नाअहली से बच सकते हैं? क्या पाकिस्तान के किसी इदारे में इतनी जान है जो सुप्रीम कोर्ट के आगे खड़ी हो सके? ये तमाम के तमाम जय्यद कानूनदान इस वक्त एक अदद गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिसके अंदर साबिक अटॉर्नी जनरल्स शामिल हैं, जिसके अंदर एतजाज़ एहसन शामिल हैं, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदूर शामिल है और हाजिर सदूर भी शामिल है जी। एतजाज़ एहसन हो गए, अनवर मंसूर हो गए, पीपल्स पार्टी के लॉयर विंग के सरबराह जो साबिक थे जिनको अभी हटाया गया है बहुत ज़्यादा सच बोलने पर, लतीफ़ खोसा साहब, वो इसके अंदर शामिल हैं। मौजूदा सुप्रीम कोर्ट बार के सरबराह आबिद ज़ुबैरी इसके अंदर शामिल हैं। यानी पूरी की पूरी ये टीम बैठी है कि, और अगर ये टीम ने ये फ़ैसला कर लिया आज एलामिया के ज़रिए कि इंतखाबात हर हाल में 14 मई को ही होंगे, इसके अलावा कोई चारा नहीं है, तो बाकी जितने भी वकला फर्टर्निटी है वो तमाम की तमाम मोस्टली इनके शागिर्दों में से ही है। तो तहरीक का आगाज़ आज होने जा रहा है इस एलामिये के ज़रिए जो लाहौर में सीनियर तरीन कानूनदान गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। ऐसे में एतजाज़ एहसन साहब ने जब खिताब किया ना तो बड़ी काटदार बातें उन्होंने की, जिसका समझना मेरा और आपके सामने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये डिस्कस नहीं किया तो आप समझ लें कि हम कल को डिस्कस नहीं कर सकते। और उन्होंने कहा अगर एतजाज़ एहसन साहब खिताब करते हुए कह रहे हैं इस गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में, अगर सुप्रीम कोर्ट ने लिख दिया है कि 14 मई को इलेक्शन होंगे तो हर सूरत इलेक्शन होंगे, कोई ताकत उस इलेक्शन की 14 मई की तारीख को चेंज नहीं कर सकती। अकॉर्डिंग टू सीनियर तरीन कानूनदान सॉरी एतजाज़ एहसन साहब की अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक कि कोई उसको चैलेंज नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म हो, आर्मी चीफ हो, सब मानेंगे अदालत का फैसला कि 14 मई को इलेक्शन कराओ, वरना अदालत की हुक्म अदूली तसव्वुर की जाएगी। और अदालत का हुक्म नहीं माना तो यूसुफ रज़ा गिलानी की मिसाल सबके सामने है। ये एतजाज़ एहसन साहब अपने उस पार्टिसिपेशन में अपने खिताब में इस गोल में इस कॉन्फ्रेंस के अंदर कह रहे हैं। और मैंने कहा बड़ी काटदार उन्होंने बात की। उन्होंने कहा आर्मी चीफ का उन्होंने नाम लिया ना, चाहे वज़ीर आज़म हो चाहे आर्मी चीफ हो, तो अभी तो आर्मी चीफ ने ऐसी कोई बात नहीं की है, उन्होंने अवाम के साथ खड़े होने की बात की है। तो उन्होंने जो आर्मी चीफ की बात की है तो वो कहीं ना कहीं वकला फर्टर्निटी ये भी मैसेज दे रही है कि अगर कोई ऐसा कोई वहम गुमान या सब कॉन्शस में कोई ऐसा प्लान है कि इंतखाबात में कोई डिले किया जा सके या 14 मई को नहीं माना जा सके और पार्लियामेंट के ये बॉन्डे किस्म के जो एलामी और करारदादें हो रही हैं इनको अगर किया जा सके तो आर्मी चीफ भी इसी कानून उनके ऊपर लागू है। अगर प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी नाअहल हो सकता है ना, तो अगर 14 मई को ना किया तो शहबाज शरीफ साहब उनकी काबीना के साथ अगर हुक्म अदूली सामने साबित हो गई तो आर्मी चीफ साहब से भी मुतल्लिक यही अल्फाज है कि 14 मई का कहा है तो सुप्रीम कोर्ट इसके अलावा कोई चीज़ नहीं है, हर हालत में उसको मानना ही मानना है। मैं कह रहा हूँ समझ तहरीक का आगाज़ हो गया और हाँ उन्होंने तहरीक रोकने का आगाज़ किया है। मुल्क के खजाने में पैसे नहीं है, इलेक्शन कराने के पैसे नहीं है। आज जो वज़ीर कानून है तारड़ साहब जी, आज़म नज़ीर तारड़ साहब, उन्होंने 50 करोड़ के फ़ंड जारी किए हैं वकला के ऊपर जी। और पंजाब बार काउंसिल में उन्होंने ऐलान किया जी हमने वकीलों के लिए 50 करोड़ रुपया जारी किया है। तो ये रोकते इस तरह है, लॉजिक्स नहीं है ना।
کنفرنٹ کرنے کے لیے منہ نہیں ہے ان کے پاس، کوئی ایسا ایکسکیوز نہیں ہے، تو یہ اس طرح روکتے ہیں۔ اور کس طرح اور روکتے ہیں ذرا یہ بھی سن لیں۔ عدلیہ کے خلاف ایسی کو ملیشیس قسم کی کمپین چلائی گئی ہے اور چلائی جا رہی ہے، اور پورے آب و تاب سے وہ چل رہی ہے جی۔ ججز کے گھر، ان کی فیملی کا ڈیٹا لیک کیا گیا، سینئر ترین ججز کے گھر، ان کے گھروں کا ڈیٹا، ان کی فیملیز کا ڈیٹا وہ لیک کیا گیا کہ کسی طرح کمپرومائز ہو جائے۔ اس بار ہے جسٹس منیب اختر، جن کو چیف جسٹس عمر عطا بدیال صاحب کے گروپ میں جن کو ڈکلیئر کیا جا رہا ہے، ان کے گھر کا ڈیٹا لیک کیا گیا، پوری فیملی کا، ان کی بیوی کا ڈیٹا، ان کی بیٹیوں کا ڈیٹا، ان کے بیٹے سے متعلق گندی گندی چیزیں، وہ تمام کی تمام تصاویر کے ساتھ ان کے خلاف کمپین چلانے کا آغاز کیا گیا، چلا دی گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور ان کی تصاویر، ڈیٹا، نظریات، یہ تمام چیزیں، اور یہ سب کچھ نا سرویلینس کے بغیر نہیں ہو سکتا، حکومتی ادارے اس کے پیچھے نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا، یہ ساری چیزیں حکومت کے زیر اثر جو ایجنسیز ہیں ان کے بغیر نہیں ہو سکتا، ایف بی آر کے بغیر نہیں ہو سکتا، یہ تمام چیزیں، اور ان کے پاس یہ سارا ڈیٹا ہوتا ہے۔ یعنی میں سادے الفاظ میں بولوں کہ حکومت یہ ڈیٹا ججز کے خلاف خود لیک کر رہی ہے، ان کی ماؤں، ان کی بہنوں، ان کی بیٹیوں کے خلاف خود لیک کر رہی ہے۔ میرے سادے الفاظ میں میرے کہنے کا مطلب یہ، میں اس کو گھما پھرا کے نہیں بات کرتا، بہت حد ہو گئی نا، اتنا بھی کیا یار، اتنا بھی کیا، تو پاکستان کے ساتھ بھی گند کرو، تو انڈیویجول بیسس پہ کسی کی عورت، بیوی، بچوں کا بھی خیال نہ رکھو، یہ حد ہو گئی ہے۔ اچھا جی، وہ کیا جی، انتہائی بیہودہ سکرپٹ اس کے ساتھ اٹیچ کیا جا رہا ہے، ایون جسٹس منیب کے صاحبزادے سے متعلق، اور وائرل کیا جا رہا ہے جی، مجھے پتہ نہیں ہے، ایک تو وہ وائرل کوئن تو ادھر ہیں، عمرے پر ہے، اللہ کرے ان کی عمرے قبول ہو، میں یہ نہیں کہتا اس میں ان کا ہاتھ ہوگا، میں نے آپ کو سیدھا گورنمنٹ کہہ دیا ہے۔ اچھا جی، جسٹس منیب کے بیٹے سے متعلق کہا گیا کہ وہ ہم جنس پرست ہے، میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ بچے بچیاں بھی یہ ویلاگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، میں اس طرف نہیں جاؤں گا۔ ان کے ایک بیٹے سے متعلق انہوں نے کہا جی وہ ہم جنس پرست ہے۔ حکومت نے یہ کہا ہے کہ ایک فرم چلا رہے ہیں جی جسٹس منیب صاحب کے سسر، اس فرم میں 2 ججز کو رکھوایا جسٹس منیب اختر صاحب نے، جس کے ذریعے کیسز جیتے اور ہارے جاتے ہیں اور پیسے اکٹھے کیے جاتے ہیں، اور پھر پتہ نہیں بیرون ملک پارٹیاں ہوتی ہیں، کیا ہے کیا نہیں، یہ تمام چیزیں اس طرح چلائی جا رہی ہیں۔ اچھا جی، بیٹیوں کے متعلق غلیظ کمپین چلائی جا رہی ہے، اور ایموشنلی بیسکلی چیف جسٹس منیب صاحب کو ہٹ کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ بلیک میل کیا جا سکے اور تاکہ آگے ان کو کوئی ریلیف مل سکے۔ میں ایک چھوٹی سی بات کروں گا، جنرل باجوہ صاحب کا جب ڈیٹا لیک ہوا تھا نا ان کی نوکری کے آخری دنوں میں، تو آپ کو یاد ہے کتنا شروع ہوا تھا، کتنے صحافی اندر ہوئے تھے، ایف بی آر کے کتنے اہلکار اندر ہوئے تھے، جو اس وقت سزائیں معطل ہوئیں، کچھ معطل ہوئے، کچھ نوکری سے برخاست ہوئے، اور آج بھی وہ اندر ہے، وہ ڈیٹا لیک ہونے سے، مگر یہاں تو حکومت خود ڈیٹا لیک کر رہی ہے، فرق آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے۔ ادھر ایک اور بغاوتی کمپین بھی چل رہی ہے جی، اسے پیڈ سٹوجز کے ذریعے نا، سوشل میڈیا کے ذریعے ان کو ذرا استعمال کیا جا رہا ہے، ماحول بنایا جا رہا ہے تاکہ پہلے دیکھ لے کہ کیا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد باقاعدہ اس کو لیگل وے کے اندر لے آئیں گے، کسی طریقے سے لیں گے۔ کمپین وہ جو چلی، میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر دوں، کہتے ہیں کیونکہ چیف جسٹس کے خلاف 2 سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس کی درخواستیں جاری ہو چکی ہے نا، اس لیے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس کوئی نہیں ہیڈ کر سکتے، اور سیکنڈ چیف جو ہے، جب اس کے بعد انہوں نے بنا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، اب وہی ان کو کر سکتا ہے، یہ اب کمپین چلائی گئی ہے جی، ٹھیک ہے، اب وہی اجلاس بلا سکتے ہیں، اور وہی چیف جسٹس کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر ایکشن بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ریفرنس بھی جاری کر سکتے ہیں، اور اس طرح کا ماحول انہوں نے بنانا شروع کر دیا۔ پہلے بتا دیا تھا افطار کے ٹائم لڑائی جھگڑا ہوا ہے جوڈیشل پارک کے اندر، اور وہ جب ہوئی تو اس کے بعد یہ چیزیں ججز کی بچیوں سے متعلق، ان کے بیگمات سے متعلق، ان کے بیٹوں سے متعلق، ان کی بیٹیوں سے متعلق، یہ اور اب یہ والا کام انہوں نے شروع کیا ہے، اور یہ سب چیزیں ہیں۔ اور کرنٹ عالمی بینک کہہ رہی ہے کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 29 ارب ڈالر 2025 تک ہر سال رہے گا، 29 ارب ڈالر، یہ ڈار صاحب کا تحفہ ہے۔ تسلسل ٹوٹا عمران خان کا، یہ بحران ہے، اور بحران اس سال ختم نہیں ہونا، اگلے سال ختم نہیں ہونا، اس کے اگلے سال بھی جاری رہے گا اسی تسلسل کے ساتھ۔ یہ ان کی کارکردگی ہے، حرکات بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا، چینل دیکھ رہے تو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے وقت میں میرا اور آپ کا
رابطہ رہے، ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔